बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी आपको थ्रू आउट बता रहा है कि किस तरह तुर्की और अफ़गान तालिबान के मामलात ख़राब हो रहे हैं। अब आपको कुछ इनसाइड डिटेल्स दे दें जो कि आपको पता हो कि अंदर के क्या मामलात हो रहे हैं। इस वक्त एक तो अफ़गान तालिबान ने तुर्की को वार्निंग जारी की है, क्लियरली वार्निंग कि आप काबुल की सिक्योरिटी का अपने दिमाग से ख्याल निकाल दें। आप इस्लामिक कंट्री है, ये ना हो कि हमें आपके साथ वही सलूक करना पड़े जो हमने अमेरिका के साथ किया। हम इस काबिल हैं कि हम पूरी सिक्योरिटी संभाल सकते हैं। असल में अमेरिका तुर्की को पुश कर रहा है कि आप यहाँ पर रह जाएं ताकि दुनिया को मैं बता सकूं कि मैं निकला नहीं हूँ, नेटो मेंबर्स हैं, और उसके बाद उसके आने का मजीद जवाब रहे। अफ़गान तालिबान ने अब जो इनसाइड डिटेल हकीकत टीवी आपको देने जा रहा है, इसको ज़रा समझिए। अफ़गान तालिबान ने पाकिस्तान को पैगाम दिया है, चूँकि इस वक्त उम्मत मुस्लिमा में इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। सबसे ज़्यादा अगर तुर्की के साथ किसी के अच्छे ताल्लुकात हैं तो वो है पाकिस्तान। उन्होंने पाकिस्तान को पैगाम दिया है कि आप तुर्की को समझाएं कि वो अफ़गान सरजमीन पर कदम रखने से बाज रहे। आम अगर कोई मुल्क हो तो उसकी वैल्यू डिफरेंट होती है। तुर्की एक इस्लामिक बरादर ममालिक है, हमारे सबके साथ अच्छे ताल्लुकात होंगे, हम सबके साथ ताल्लुकात बनाएंगे, लेकिन हम अपनी सरजमीन किसी के इस्तेमाल नहीं करने देंगे। लिहाजा आप तुर्की को समझाएं कि वो काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी लेने से बाज रहे और हमें कोई भी इंतहाई कदम उठाने से बाज रखे। हमें मजबूर ना किया जाए कि हम अपने किसी बरादर इस्लामिक मुल्क के खिलाफ आखिरी हद तक जाएं। ये उन्होंने पाकिस्तान को पैगाम दिया है कि आप तुर्की को रोकें कि तुर्की हमारे इंटरनली मामलात के अंदर कोई ऐसी जगह पर जहां पर हम इजाज़त नहीं देते वहां पर वो आए। उसके बाद उन्होंने रूस को भी पैगाम दिया है। रूस को बड़ा तगड़ा पैगाम दिया है कि आपके तुर्की के साथ ताल्लुकात अच्छे हैं, आप तुर्की को अमेरिका के इशारों पर चलकर मुस्लिम उम्मा में फूट डालने से रोकें और उनको अफ़गानिस्तान की सरजमीन के हवाले से बाज रखें। ऑलरेडी हमने कन्वे कर दिया है तैयब उर्दगान को अपना मैसेज, और हर तरह से उनको बता दिया है कि अगर आप यहाँ पर काबुल की सिक्योरिटी संभालते हैं तो आपके साथ फिर वही सलूक होगा जो अमेरिका के साथ हुआ है। हम अपनी सरजमीन पर किसी का कोई वजूद बर्दाश्त नहीं करते। अफ़गान काफ़ी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की रहमत के साथ, कि वो अपने मुल्क की सिक्योरिटी संभाल सकें। हमने अमेरिका को शिकस्त दी है, हमने दुनिया की ताकतों को शिकस्त दी है, और हम सिक्योरिटी भी संभाल सकते हैं। हमें जिसकी ज़रूरत होगी हम उसके साथ सिफारती सतह के ताल्लुकात बनाकर जो भी शेयरिंग हमने करना हुई वो हम करेंगे, लेकिन हम किसी को इजाज़त नहीं देंगे हमारी इजाज़त के बगैर वो सिक्योरिटी संभालें। इसके बाद ज़मीर काबलोव के टॉप लेवल के रशिया के डिप्लोमेट हैं, और ख़ास तौर पर याद रखिएगा ये रशिया के प्रेसिडेंट पुतिन की जानिब से स्पेशल इन्वॉय है अफ़गानिस्तान के लिए। जिस तरह मिसाल के तौर पर अमेरिका ने ज़ल्म खलीलजाद को रखा हुआ है, इसी तरह ज़मीर काबलोव इन्होंने पैगाम दिया है तुर्की को, और क्लियर पैगाम दिया है कि रशिया नहीं चाहता कि आपके प्रेजेंस अफ़गानिस्तान में हो और हमारा बना बनाया खेल बिगड़ जाए। अफ़गान तालिबान ने इस लम्हे के लिए 20 साल मेहनत की है, और आपने अमेरिका को कमिट करके कि हम काबुल की सिक्योरिटी को टेक ओवर करेंगे, बहुत बड़ा घिनौना काम किया है। लिहाजा अगर आप चाहते हैं कि हालात ख़राब ना हो तो आप यहाँ से बिल्कुल अपना ये डिसीजन वापस लेकर अपने प्लान को पूरी तरह चेंज करें। अदरवाइज़ आपके लिए एक भयानक वक्त इंतज़ार कर रहा है, क्योंकि कोई भी मुल्क खित्ते के अंदर नहीं चाहता कि जंग बढ़े। ना रशिया, हमारा ज़्यादा स्टेक है, चाइना का स्टेक है और पाकिस्तान का स्टेक है। नहीं चाहते कि आपकी वजह से खित्ते के अंदर कोई हालात ख़राब हो। अगर ऐसी सूरत हाल होती है तो मजबूरन हमें अपना बॉर्डर सिक्योर करने के लिए अफ़गान तालिबान का साथ देना होगा। ये क्लियर पैगाम दिया है तैयब उर्दगान को। इस वक्त पूरी दुनिया की समझ में एक बात नहीं आ रही कि जब अमेरिका अपनी शिकस्त को चाट कर पूरी दुनिया से बदनाम होकर यहाँ से निकल रहा है, तैयब उर्दगान को ये काम करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। जो लोग ये समझ रहे हैं कि जी वो खेल खेला जा रहा है,
جی وہ بتانے کے لیے سب ہو رہا ہے کہ دیکھو نا ہم ترکی آ رہے ہیں، ترکی بھائی ہیں، وہ سیکیورٹی سنبھال لیں گے، یا ترکی یہ کر لے گا، ترکی وہ کر لے گا، یا چکما دیا جا رہا ہے کسی طرح کہ آپ نیٹو کے معاملات کو بہتر کر لیں، اس کے بعد انکار ہوگا تو امریکہ کی بے عزتی ہوگی۔ جب آپ کو پرپوزل دیا گیا تھا آپ کو اسی وقت ریجیکٹ کر دینا چاہیے تھا کہ ہم اپنے اسلامک کنٹری کے کسی طرح اگینسٹ نہیں جا سکتے۔ سو پھر امت کے اندر ڈویژن پیدا ہوتی ہے۔ دیکھیے افغان طالبان نے بات جو کی وہ بالکل ٹھیک ہے، آپ کو اگر سیکیورٹی سنبھالنی ہے تو مسجد اقصی کی سنبھالیں، وہاں پر ضرورت ہے سب کو، اب وہاں پر سنبھالے جا کر، آپ امت مسلمہ کا بلاک بنا کر وہاں پر رہیں۔ لیکن افغان طالبان نہ تو آپ کی مدد سے جیتے ہیں، نہ وہ کسی انسان کی، ایون کہ شاید پاکستان کی مدد سے بھی نہیں جیتے، وہ اللہ کی مدد سے جیتے ہیں، کیونکہ امریکہ جیسے جیانٹ کو تو کوئی بھی شکست نہیں دے سکتا، اور اللہ نے ان کو شکست دلوا دی ٹوٹی ہوئی جوتیوں کے ساتھ، کیونکہ بظاہر ان کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے، جوتیاں ٹوٹی ہوئی تھیں، لیکن ان کے ایمان کا مقابلہ تو 57 ممالک بھی نہیں کر پائے۔ خانہ کعبہ کے اندر اللہ کی یاد میں گڑ گڑانے والے بھی شاید اتنے ایمان افروز نہیں ہے اس وقت جتنا اللہ کی راہ میں لڑنے والے یہ لوگ ہیں۔ اللہ نے کہا میں تمہیں فتح دوں گا، دیکھ لیجئے فتح ہوگی۔ کیا آپ کی عقل تسلیم کرتی ہے کہ امریکہ جیسا ملک جس کے پاس ٹیکنالوجی اتنی ہے، چائنا سے آگے ہے، وہ ان ٹوٹی جوتی پہنے والوں سے وہ شکست کھا جائے؟ کیا کوئی ڈاکومنٹریز پر بنی ہے؟ نیشنل جیوگرافی کدھر ہے جنہوں نے اتنے ڈاکومنٹریز بنائے؟ ڈسکوری کہاں ہے؟ کہاں ہے ہسٹری چینل؟ کہاں ہے امریکی تھنک ٹینک؟ کوئی رپورٹ کیوں نہیں جاری کرا؟ نیٹ فلکس پہ آپ نے کوئی ڈاکومنٹری نہیں دیکھی کہ افغان طالبان نے امریکہ کو شکست کیوں دی؟ ایک تھنک ٹینک تو یہ بتا دے کہ امریکہ کو شکست تو ہوئی کیسے ہے جب اتنے ممالک اس کے ساتھ ہیں، حکومت اشرف غنی اور سب کے ساتھ تھی، ایئر فورس آپ نے ان کی بنا دیا، آپ نے ان کی فوج بنا دی، سب بنا دیا، انڈیا ساتھ، داعش ساتھ، ٹی ٹی پی، بی ایل اے سب آپ کے ساتھ تھے، تو آپ شکست کیسے کھا گئے؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ غیبی طاقتوں نے ان کی مدد کی ہے۔ اب اس پر کوئی جواب دینے کو تیار نہیں ہے۔ اگر ٹی ٹی پی جو ان کا گروپ تھا حق پر ہوتے تو کیا پاکستان کی فوج کے ہاتھوں جہنم حاصل ہوتے؟ سو لہٰذا اس پوری صورتحال میں جہاں جو کھڑا ہوا ہے اس کو سمجھیں۔ آپ آنے والے وقت میں اپنی بربادی کو دعوت دے رہے ہیں۔ اگر آپ اپنی بربادی کو اسی طرح دعوت دیتے رہے تو تباہی آپ کا منتظر ہوگی۔ اب پاکستان اور رشیا اس وقت پریشر ڈال رہے ہیں، ایون کہ چائنا بھی اس چیز سے ترکی سے ناخوش ہے، وہ بھی ترکی کو کہہ رہا ہے کہ آپ اس کھیل سے نکلیں، کیونکہ یہاں پر جتنی زیادہ خون خرابہ کوئی معاملہ ہوگا چائنا کو نقصان ہے، پاکستان کو ہے، رشیا کو ہے۔ ایران بھی اس وقت ترکی پر پریشر ڈال ہے کہ امریکہ کا پلان کیوں کامیاب ہونے دے رہے ہیں؟ جب وہ کہہ رہے ہیں کہ کابل کی سیکیورٹی ہم سنبھال لیں گے یا سب کچھ کریں گے، ملک ہمارا، تو آپ جائیں۔ آپ نے کردوں اور یہ تمام جو بھی ان کے اندر کردستان بنانے کے لیے جو موومنٹ تھی پوری دنیا کے اندر آپ برداشت نہیں کرتے، آپ نے شام کے اندر جا کر حملے کیے، تو پھر آپ کس طرح برداشت کر سکتے ہیں کہ کوئی اسلامک کنٹری، آپ کل کو جا کے کہہ دیں ہم بغیر اجازت کے حرم جانا چاہتے ہیں، آپ کو تو مکہ بھی نہیں جانے دیا جائے گا، ایون کہ پاکستان کو نہ جانے دیا جائے۔ ہر ملک اپنی باؤنڈری کی حدود اور تمام چیزوں کو سمجھتا ہے۔ سو وقت آ چکا ہے کہ آپ اصل کہانی کو سمجھیں اور یہاں سے نکلیں۔ آپ انڈیا کے جیسا ماحول کریٹ نہ کریں کہ وہ بغیر کسی کی اجازت کے ملک میں آ جائے، یا امریکہ جیسا، کیونکہ افغان طالبان نہیں چاہتے کہ اپنے بھائیوں کے ساتھ کوئی لڑائی ہو، اور اگر ایسی صورتحال ہوتی ہے تو سارے کی ساری امت کا بلیم ٹوٹلی ترکی پر جائے گا کہ آپ بغیر کسی جگہ کے ایک دم معاملے میں کودے ہیں، اور یہ ہمیں برداشت نہیں ہے۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔